बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। पहला बाज़ाब्ता रद्द-ए-अमल इमरान खान साहब की तरफ से आ गया जी। जिस तरह नवाज शरीफ साहब को ये ब्लैंकेट बेल्स दी गई हैं, किस तरह नैब की अदालत से नवाज शरीफ साहब को 24 तारीख दी गई है, किस तरह नवाज शरीफ साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से प्रोटेक्शन बेल दी गई है, और फिर किस तरह ये तमाम सिचुएशन हुई। तो बड़ा इंटरेस्टिंग, बल्कि जिसे कहते हैं ना, ये सिस्टम में से जो सड़ांध आ रही है ना, उसको मज़ीद उन्होंने बताया कि किस हद तक है जो सिस्टम जिसकी ऑलरेडी बैंड बजी हुई है उसकी मजीद बैंड बजाई। बहुत इंटरेस्टिंग। इस सिचुएशन को देखते हुए इमरान खान साहब ने रद्द-ए-अमल दिया। उसकी डेफिनेट तफसील मैंने आगे चल के बतानी। कुछ चीज़ों की टाइमिंग्स बड़ी अहम होती हैं। वैसे टाइमिंग तो हर चीज़ की बड़ी अहम होती है, लेकिन अब देखें, नवाज शरीफ साहब इस वक्त कायद हैं नून लीग के, सदर नहीं है नून लीग के, ठीक है, और इलेक्शन कमीशन की अहकामात है वो। तो उस मौके पर इमरान खान साहब का मुतालिक एक और डिमांड है, और उस डिमांड के ऊपर गिफ्ट देना नवाज शरीफ साहब को, वो भी कुछ तफसील मेरे पास आई है, और उसकी 26 तारीख रख दी गई है, 26 अक्टूबर। उसकी भी डिटेल्स हैं, लेकिन सारी तफसील से पहले कुछ और ख़बरें हैं जो मेरे लिए अहम हैं, और डेफिनेटली जब मैं आपको बताऊंगा तो आप भी कहेंगे शायद ये इंपॉर्टेंट है। बज़ाहिर ना अब नज़र आ रहा है कि मामलात का रुख ना KPK की तरफ बढ़ेगा, क्योंकि इससे पहले ना गिरफ्तारियाँ 9 मई के बाद KPK से वो नहीं हुई थी, वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नहीं हुई थी, वो प्रोग्रामों में शिरकत नहीं हुई थी, वो वीडियो पैगाम नहीं आए थे। तो आपको पता बस एक ही आया, तो महमूद साहब थे, और दूसरा परवेज़ खटक साहब थे, और फिर उन्हीं के वो ज़ेली 2-4-8 बंदे हों तो कोई ऐसा कोई ख़ास नहीं 3 MPO की तरह लोगों को अंदर बंद किया गया, बाहर लाया गया, अंदर लाया गया, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। ये सारे काम इस्लामाबाद और पंजाब की हदूद में होते, क्योंकि वही मेन टारगेट था जिसको क्रश करना था 9 मई को। अब ऐसा लग रहा है कि KPK में अब इन चीज़ों का रुख बढ़ेगा, क्योंकि जिस तरीके से आपने देखा कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को गिफ्ट्स पे गिफ्ट्स दिए जा रहे हैं ना, पंजाब को ब्रेक करना है ना उन्होंने, बेसिकली मैंडेट को ब्रेक करना है, और जैसे फ़ारूक हबीब वगैरह टाइप के जो लोग जो गिफ्ट दिए जा रहे हैं ना, इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा से भी तो गिफ्ट देने ना परवेज़ खटक को, वो भी बाकायदा बनी। तो उस गिफ्ट को देने के लिए ना अब बाकायदा तौर पर माहौल बन चुका है। इस्लामाबाद पेशावर हाई कोर्ट ने ना असद कैसद से मुतल्लिक, उनके मुकदमे से मुतल्लिक ये कहा था कि इस तरह नहीं होगा कि अगर एक मुकदमे में बंदा गिरफ्तार है तो दूसरे में नहीं है। ऐसे नहीं हो सकता। दूसरे अगर एक बंदा गिरफ्तार है किसी मुकदमे तो दूसरे मुकदमे में उसकी गिरफ्तारी नहीं डाली जा सकती। तो इस फैसले को ना चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट में, पेशावर हाई कोर्ट के इस फैसले को। तो सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे दिया जी। उन्होंने कहा, गुज़िश्ता दिनों जस्टिस तारिक मसूद साहब ने भी यही कहा था परवेज़ इलाही साहब के केस में, कि कैसे कह सकते कोई शख्स को एक शख्स गिरफ्तार हो तो उसको दूसरे केस में गिरफ्तार नहीं कर सकते। अब ऐसा लग रहा है कि ये सिचुएशन बनाई गई है, और अब KPK से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग गिरफ़्तार भी होंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी आएंगी, ये सब होगा जो मुझे अब नज़र आ रहा है। गिरफ़्तारी और मुकदमात का एक नया सिलसिला, क्योंकि तेज़ी आनी है तो उसको अब शुरू किया जाएगा। इमरान खान साहब को जो जेल में फैसिलिटेशंस हैं, जो फैसिलिटीज़ हैं, बतौर एक्स प्राइम मिनिस्टर, बतौर एक आम शहरी, उससे मुतल्लिक एक दरख्वास्त थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और दरख्वास्त में आम समाती जस्टिस मियाँ गुल हसन साहब ने सुप्रीम जेल को बाकायदा तौर पर कहा कि आपने हुक्म के बावजूद इमरान खान साहब को वो ड्यू जो उनकी फैसिलिटीज़ थी वो नहीं फराम की। हमारा हुक्म था, आप हुक्म भी नहीं मान रहे, तो क्यों ना आपके ऊपर शोकस नोटिस जारी किया जाए, तौहीन अदालत की कार्रवाई इनिशिएट की जाए। तो जैसा आज सीधे हुए, और मेरा ख्याल है उनकी तलवार किसी और तरफ है, उनका दिल किसी और तरफ है। मुझे ऐसा लगा उनकी इस गुफ्तगू से। समात के दौरान ला अफसरान और दीगर वो गवर्नमेंट की टीमें नहीं थी ना मौजूद, तो उन्होंने यहाँ तक कहा गुल हसन साहब ने कि भाई आप लोग मौजूद नहीं, इतना लेट आए हैं, सब क्या नवाज शरीफ साहब की वापसी का जश्न मना रहे, मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं, सब खुशियाँ मनाने में लगे हैं, सब ने इस्तकबाल करने जाना है क्या? यानी जो सुबह उनसे करवाया गया, जिस पे उन्होंने कहा कि अगर नैब ने ये वर्डिक्ट ना दिए होते, अपना कंसेंट ना शो किया होता कि हमें नवाज शरीफ साहब की प्रोटेक्टिव बेल पे किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो शायद हम मेरिट पर फैसला करते हैं। तो मेरा ख्याल है वो दिल और तलवार वो जो है ना, वो किसी और तरफ चल रहा है उनका। तो बहरहाल उन्होंने कहा ये 5 साल साइकिल है, और जो पूरा हो रहा है, यानी 5 साल पहले नवाज शरीफ साहब अंदर थे, और 5 साल बाद इमरान खान साहब अंदर हैं। शेर अफजल मरवत जो हैं खान साहब के वकील, उन्होंने एक अहम पॉइंट उठाया। उन्होंने कहा हमारी इमरान खान साहब से तभी मुलाकात कराई जाती है जब इमरान खान साहब के केस की समाअत होती है।
تو ہم نے ایک شیڈول چاہیے دی ہے اور ہمیں پلیز شیڈول دیں، تو جسٹس صاحب نے کہا کہ ہم مجھے وہ شیڈول دیں، تو بہرحال یہاں کہا گیا. تو اب تحریری حکم تک آج عمران خان صاحب کو سائیکل بھی ملنی تھی، تو سنا وڈیالہ جیل پہنچا دی گئی، لیکن اندر نہیں جانے دی. سپرنٹینڈنٹ جیل کہتا ہے تحریری حکم آئے گا تو تبھی بات کریں گے. کہ اسی جیل میں سپرنٹینڈنٹ جیل کی موجودگی میں حکم دیا گیا تھا اور نہ عمران خان صاحب کے بیٹوں سے ان کی بات کرائی گئی. تو یہاں تو یہ ہو گیا. ادھر سپریم کورٹ میں 2 ججز کی اسامیاں خالی ہیں نا، 15 ججز ہیں ٹوٹل، 17 کی رینج ہے ہماری. اور چیف جسٹس صاحب نے سندھ ہائی کورٹ کے ہیں ایکٹنگ چیف جسٹس، جی ہاں، عرفان صداقت، جسٹس عرفان صداقت، ان کی اپوائنٹمنٹ کے لیے نا ان کو پرپوز کر لیا جی، اور کل اجلاس بھی بلا لیا. مطلب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نا اپنی اسامیاں پوری کر رہے ہیں، اور اس کے بعد وہ پھر ڈیفینیٹلی وہ جونیئر ججز والا جو معاملہ ہے نا، جی ہاں، تو اس کی طرف وہ جائیں گے. اور کہا جا رہا ہے کہ 17واں جو جج ہے نا وہ کوئی وکیل ہو سکتا ہے، کوئی سینئر وکیل ہو سکتا ہے. جو اسلام آباد میں خبریں وہ ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب کی، سینئر وکیل ہیں، اور دوسرے اٹارنی جنرل منصور اعوان، ان سے متعلق کہا جا رہا ہے کہ ان کے نام ہیں. اور یہ پہلے بھی ہوا ہوا ہے، اور جسٹس بابر ستار اسی طرح ہی آئے ہوئے ہیں، اور احسن بھون وغیرہ بھی اس طرح آئے ہوئے ہیں. تو یہ سب ہوا ہوا ہے، لیکن اب یہ کرنے جا رہے ہیں. اب آ جاؤں میں اس رد عمل کی طرف. تو عمران خان صاحب نے اپنے وکیل، آج جمعرات کا دن ہے، آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب کی ملاقات تھی، تو نعیم حیدر پنچوتا کے ذریعے انہوں نے پیغام بھیجا ہے، اور نعیم نے اپنے پورے اس میں ٹویٹ کے ذریعے بتایا انہیں کہ عمران خان صاحب نے رد عمل دیا ہے نواز شریف صاحب کی واپسی پر ضمانتوں کے اوپر. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ نواز شریف کی واپسی پر میرا جیل میں ہونا یہ لندن پلان کا حصہ ہے. یہ نواز شریف صاحب کی ڈیمانڈ تھی جس کی بنا پر مجھے رکھا گیا جی اندر. مجھے رکاوٹ کے طور پر ہٹانا پلان کا حصہ تھا. قانون کی حکمرانی جب نہیں رہتی تو لوگوں کی امید ختم ہو جاتی ہے. خان صاحب مزید کہتے ہیں کہ 16 ماہ جو لوگ کوئی تبدیلی نہیں لا سکے بلکہ ملک کو دہائیوں پیچھے دھکیل گئے، وہ اب بھی ایسا کچھ نہیں کر سکتے. کسی پلان کے بغیر ہی یہ لوگ آ رہے ہیں جس سے ملک میں مزید پستی آئے گی. تو نواز شریف صاحب کی آمد، خان صاحب کہتے ہیں نواز شریف صاحب کی آمد نے بوسیدہ نظام کو مزید ننگا کر دیا ہے کہ ملک کو ڈیلوں کے ذریعے چلایا جا رہا ہے. تو خان صاحب نے بتا دیا کہ یہ ڈیلیں ہوئی ہیں، اور ڈیلیں ظاہری بات ہے جن سے ہونی ہیں انہی سے ہوئی ہیں. تو خان صاحب نے اپنا موقف رکھ دیا، کیونکہ اس موقع پر وہ بھی بات انہوں نے بہت عرصے سے نہیں کی تھی. اور جب دیکھا کہ صبح کیسے نیب عدالت تیار بیٹھی تھی، اور دیکھا کیسے اسلام آباد ہائی کورٹ تیار بیٹھا، کیسے نیب کا پروسیکیوٹر تیار بیٹھا تھا، سب نے دیکھا کہ پھر عمران خان صاحب کا یہ رد عمل ڈیفینیٹلی، کیونکہ ابھی تو دائیں بائیں شائیں کی پیپلز پارٹی اور دیگر اتحادی مار رہے ہیں نا. عمران خان صاحب نے پرٹیکولر بتایا کہ یہ سسٹم کی سڑاند ہے، یہ بوسیدہ نظام ہے جو مزید رنگا ہوا نواز شریف صاحب کی واپسی پر، اور اس طریقے سے واپسی پر. اچھا، بہرحال ہر چیز کی میں نے ادھر بتایا، پور ٹائمنگ بھی بڑی اہم ہے، اور ٹائمنگ نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں، اور وہ پارٹی قائد نہیں ہے، اور پارٹی قائد ہے وہ صدر نہیں ہے، تو وہ برابر لیول پلینگ فیلڈ بھی تو دینی ہے نا. سر لیول پلینگ فیلڈ میں یہ کہ عمران خان صاحب کو پارٹی چیئرمین سے ہٹانے کے لیے ایک درخواست تھی الیکشن کمیشن کے پاس، وہ الیکشن کمیشن نے منظور کر لیے درخواست پہ سماعت کر ان کو عمران خان صاحب کو پارٹی چیئرمین سب سے ہٹانے کے لیے گفتگو ہو سکتی ہے، بات ہو سکتی ہے، فیصلہ ہو سکتا ہے. اور 26 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کی گئی ہے. اور یہ ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ جس کا مجھے بھی اندازہ ہے، جس کا آپ کو بھی اندازہ ہے، کہ وہ لیول پلینگ فیلڈ کہلاتی ہے جس میں سامنے کھلاڑی کوئی نہ ہو، یونیفارم ضرور بدلی ہوں، اور آپ کے اپنے ہی لوگ کھیل رہے ہوں. یار ایک ڈیل کے تحت ہو، میچ فکسنگ. ہاں جی، تو میچ فکسنگ کی میرے خیال ہے اس سے بڑی مثال مجھے تو کوئی نظر نہیں آئی. آپ کو آئی ہے تو مجھے پلیز بتائیے گا. اب مجھے نہیں پتا الیکشن کمیشن کس کا منشی ہے، کس کا چھوٹا ہے، کس کے لیے یہ سب کر رہا ہے. ڈیفینیٹلی ہدایات بہت واضح طور پر ہر ایک کو لاؤڈ اینڈ کلیئر پہنچی ہوئی ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.